अस्सलाम वालेकुम। GM एक्सप्लोरर चैनल के साथ आपका मेज़बान ग़ुलाम मुर्तज़ा हाज़िर है। दोस्तों, वादी कलाम से जब हम वापस आ रहे थे तो पिछली वीडियो में आप देख चुके हैं कि लैंडस्लाइडिंग की वजह से रास्ता बंद हो गया था और हम दूसरे एक काफ़ी मुश्किल तरीन रास्ते से जो थे वापसी के लिए मेन रोड पर आए हैं। ये अभी हम वादी कलाम से वापस सवात की तरफ जा रहे हैं। दोस्तों, सवात कलाम की एक तारीख़ है। किसी ज़माने में ये एक मुकम्मल रियासत थी, ठीक है जी। और यहाँ पर बाकायदा वादी सवात का महल, जिसे वाइट पैलेस भी कहते हैं, वो सवात में मौजूद है। इंशाल्लाह नेक्स्ट आने वाली वीडियो में हम उस महल में भी जाएंगे और वहाँ की तफसीली वीडियो भी आपके लिए बनाएंगे। तो बहुत खूबसूरत जगह है, खूबसूरत मकाम है, खूबसूरत लोग हैं यहाँ पे, सेहत बख्श पानी है। और दोस्तों, दूसरी चीज़ ये, यहाँ पर जो आबो हवा है वो बहुत साफ़ सुथरी है, क्योंकि ये इंडस्ट्रियल एरिया नहीं है। इस वजह से यहाँ की आबो हवा, यहाँ का पानी अपनी ख़ास शक्ल में मौजूद है। दोस्तों, जब भी आपने सवात आना हो तो वादी कलाम को ज़रूर विज़िट करें। हमारा जो असल प्लान था वो तो ये था कि हम सवात से कलाम और कलाम से मोहंडन झील और वहाँ से वापसी पर ओशू के जंगल से एक रास्ता निकलता है वादी कमराट को, जो कि मुकम्मल जीप ट्रैक है और काफ़ी ख़तरनाक भी है। लेकिन आप पिछली वीडियो में हमारी मोहंडन झील वाली वीडियो देख चुके हैं कि जिसमें आपको बताया जा चुका है कि हमारी जो एक बाइक थी यामा, वो उसको पता नहीं अचानक क्या हुआ कि वो जब भी चढ़ाइयों पे चढ़ती थी तो बंद हो जाती थी, जिसकी वजह से हम काफ़ी परेशान हुए। पूरे कलाम में उसको तकरीबन हर मैकेनिक को दिखाया, लेकिन उसका कोई भी फॉल्ट किसी की समझ में नहीं आया। कंपनी वालों को कॉल की तो उन्होंने कहा जी कि ये चढ़ाइयों के लिए नहीं बनी हुई। तो फिर मजबूरन, क्योंकि वहाँ आगे रास्ता टफ था जो ओशू के जंगल से कमराट के लिए निकलता था, तो हमने कहा कि अभी हम सवात चलते हैं और वहाँ जाके अपना प्लान जो है बनाते हैं कि आगे हमें किस तरफ जाना है। तो हम वादी कलाम से निकल आए, अभी हम जा रहे हैं सवात की तरफ। रास्ते में ये आप देखें कि बहुत खूबसूरत हरे भरे पहाड़ हैं और इनके दामन में ये खूबसूरत वादियाँ और ख़ासकर ये खूबसूरत मसाजिद जो हैं इस वादी के हुस्न में और इजाफ़ा करती हैं। एक चीज़ हमने यहाँ पर और देखी है कि यहाँ के लोग बहुत ज़्यादा मिलनसार हैं। आप नवाही इलाकों में चले जाएं तो वहाँ पर आप किसी से भी कह दें सलाम दें और फिर उसके बाद उससे वादी के बारे में पूछे तो वो वादी के बारे में आपको बाद में बताएगा। पहले वो आपको चाय की पेशकश करेगा, खाने की पेशकश करेगा। हम जब दोस्तों मोहंडन झील से वापस आ रहे थे तो ओशू के करीब वहाँ पर हमने सेब देखे। जो एक मज़दूर आदमी था उसने एक बर्तन में, बड़े से बर्तन में लगाए हुए थे। तो हमने सोचा कि चलो इससे सेब ख़रीदते हैं। तो हमने उससे पूछा, आप यकीन करें उसने हमें कहा जी कि आप जो चाहे इसके दाम दे दें, हम आपको दाम नहीं बताएंगे। हमने कहा भी नहीं। कहता नहीं, आप बाइक पर इतनी दूर फैसलाबाद से आप आए हो हमारे इलाकों को देखने के लिए, तो आप हमारे मेहमान हो।
پھر بہت مشکل سے اس نے کہا جی 100 روپیہ، لیکن ہم نے اسے 100 روپیہ نہیں بلکہ زیادہ دیے، اس لیے کیونکہ دوستو ان جتنے بھی یہاں پر مزدور طبقہ ان کا ذریعہ معاشی سیاحت ہے، تو آپ بھی جب آئیں تو جتنے بھی یہاں آپ دیکھیں کوئی ریڑی والا ہے یا کوئی کہہ دے کہ جس نے کوئی کھوکھا وغیرہ لگایا ہوا ہے، چائے کا کوئی کھوکھا لگایا ہوا ہے یا اس نے کوئی اور چیز رکھی، تو اس سے چیز ضرور خریدیں، کیونکہ یہ لوگ اپنی گھر بار کو چلانے کے لیے محنت مزدوری کرتے ہیں، امیر ہونے کے لیے نہیں کرتے۔ یہ آپ کارپیٹ روڈ دیکھیں، FWO نے اس روڈ کو بنایا ہے، کارپیٹ روڈ، اور بہت ہی خوبصورت، بہت زیادہ کہہ دیں کہ آسانی ہو گئی ہے کہ آپ سوات سے کلام جو ہے بہت آسانی کے ساتھ آ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں دریائے سوات اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ بہہ رہا ہے۔ دوستو آپ نے آگے آنے والی جو ہماری ویڈیو ہے اس میں آپ دیکھیں گے کہ دریائے سوات جو ہے اس وقت اس میں طغیانی آئی ہوئی ہے، کیونکہ وادی کلام میں بہت زیادہ بارش ہو رہی تھی۔ جب ہم وہاں سے نکلے تھے تو ہلکی ہلکی بوندا باری پھر شروع ہو گئی تھی، جو پچھلی ویڈیو میں آپ دیکھ چکے ہیں۔ میں ایک مرتبہ پھر اپنے نئے آنے والے دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ دوستو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، گھنٹی کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکیں۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ ہم اپنی آنے والی ویڈیو کو بہتر سے بہتر بنا سکیں۔ تو دوستو انشاءاللہ جو آگے آنے والی ویڈیو ہیں ان میں آپ کو بنسبت جو پچھلی ویڈیو ہیں بہت بہتری نظر آئے گی، کیونکہ یہاں پر ہم نے کہہ دیں کہ موبائل کیمرے سے جو ہے یہ سب کچھ بنایا ہے، ہمارے پاس وہ GoPro کیمرہ نہیں تھا، تو لیکن پھر بھی ہم نے کوشش کی ہے کہ اس کی کوالٹی کو جتنا اچھا سے اچھا کر سکیں اتنا کریں۔ تو مختصر دوستو بات یہ ہے کہ وادی کلام ایک بہت خوبصورت کہہ لیں جگہ ہے، بہت پیارا فیملی پوائنٹ ہے، یہاں آپ فیملی کے ساتھ بھی آ سکتے ہیں۔ فیصل آباد، لاہور، کراچی، ملتان، یہاں سے ڈائریکٹ گاڑیاں آتی ہیں، تو آپ آسانی کے ساتھ آ سکتے ہیں وادی کلام میں۔ یہاں پر یہ آپ سائڈوں پہ دیکھیں کہ کتنے خوبصورت پہاڑ ہیں، تو لوگ بھی بہت ملنسار ہیں، سیکورٹی کا کوئی مسئلہ نہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے اور ہماری پاک آرمی کی قربانیوں کی وجہ سے یہ علاقے اب جو ہیں خطرات سے پاک ہیں، افیکٹڈ ایریا نہیں ہیں۔ لوگ بہت یہاں کے، میں پھر بتا رہا ہوں کہ مہمان نواز ہیں۔ یہاں پر جسے ہم کہتے ہیں نا وہ جاپانی پھل، یہ سائڈوں پہ درختوں پر جا بجا لگے ہوئے ہیں، اگر آپ کھانا چاہیں تو آپ مقامی لوگوں سے پوچھ کے کھا سکتے ہیں، لیکن لے جانے کی اجازت نہیں ہے، وہاں پر جتنا کھانا چاہیں کھا سکتے ہیں۔ تو دوستو ہمیں اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ہمیں بھی دعاؤں میں